नसल्ली अला रसूलिल करीम आकिबतुल लिल मुत्तकीन खातिमुन नबीयीन सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी है मेरी तमाम बहनें? उम्मीद करती हूँ सभी खैर और आफियत के साथ होगी। सबसे पहले हम अपने रब का शुक्र अदा करेंगे कि हम तमाम यहाँ पर इस क्लास में मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह से यही दुआ करेंगे कि हम सबको इस क्लास में यूं ही बनाए रखे और उसकी जो किताब हम यहाँ पर सीखने का काम कर रहे हैं हम सब के लिए आसानी फराहम कर दे और हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आमीन या रब्बिल आलमीन। तो आइए चलते हैं। जैसे कि आप सभी बहनें जानती हैं, आज का जो दिन है तफसीर का दिन है। हमने कल वर्ड मीनिंग्स किए थे और उसी को आज कंटिन्यू करेंगे। सूरे अल माइदा 13 रुकू है हमारा और इसकी आज मफहूम यानी तफसीर समझने की कोशिश करेंगे कि इन आयतों में एग्जैक्टली अल्लाह सुब्हाना ताला हमारे लिए क्या ऑर्डर्स दे रहे हैं। आप जो भी कुछ हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, जानने की कोशिश कर रहे हैं, ये तमाम अल्लाह के अहकाम, अल्लाह की शरीयतें, क्या किया तो क्या करो, कौन सी गलती हुई तो उसका इजाला कैसे करो, यानी अगर कफारा देना पड़ा तो कफारा किस तरह से दो। आपने देखा लास्ट जो हमने 12th रुकू किया था उसमें भी हमने बहुत सारी चीजें, कस्में तोड़ेंगे, कस्में एक तो अव्वल तो खाना नहीं, तोड़े तो उसका कफारा कैसे करना, और फिर हलाल और हराम चीजें देखी हमने। तो ये तमाम चीजें हमने लास्ट रुकू में देखी थी। तो मतलब हम लोग अल्लाह की ऑर्डर्स यानी डूज एंड डोंट्स जिसको बोलते हैं, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। एक मोमिन बंदे को ये तमाम चीजों का एहतराम करना जरूरी है। मतलब ये कि अल्लाह ताला जो भी यहाँ पर फरमा रहे हैं कि क्या करो और क्या नहीं करो, हमें वही कुछ करना है अपनी जिंदगी में। और अल्लाह ने जो हदूद मुकर्रर किए हैं उसे हम आगे नहीं बढ़े। ला तातदू, यानी हम किसी भी लिमिट को कभी क्रॉस ना करें। यानी अल्लाह सुब्हाना ताला ने हर बात में हमें लिमिट्स दिए हैं, अपने हदूद मुकर्रर किए हैं। अब अल्लाह सुब्हाना ताला हमें लास्ट आयत में, लास्ट रुकू में हमने देखा था कि तुम हद से तजाविज ना करो। यानी हद क्या है? हद ये है जो कुरान में बताई, हमें अभी जो सुन रहे हैं वो हद है, हुदूद है अल्लाह के। अब इस हुदूद को जानने के बावजूद अगर हम हद को तजाविज कर जाते हैं, हद को तोड़ देते हैं, तो फिर अल्लाह ताला हम पर गजबनाक हो सकते हैं। ये हमने लास्ट रुकू में भी किया था। तो आइए चलते हैं, आज हम और जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है कि आज हम अल्लाह ताला के और हुदूद देखेंगे, किस बात में हुदूद कायम किए हैं अल्लाह ने। तो आइए चलते हैं। आज का जो सूरह अल माइदा 13 रुकू, हम एक आयत को तिलावत करते हुए मैं शुरुआत करूंगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू लयब्लुवन्नकुमुल्लाहु बिशैइन मिनस्सैदी तनालुहु ऐदीकुम वरिमाहुकुम लियअलमल्लाहु मन यखाफुहु बिलगैबि फमन अतदा बाद ज़ालिका फलहु अज़ाबुन अलीम। सदकल्लाहुल अज़ीम। तो यहाँ पर देखें आप,
अगेन फिर से दोबारा अल्लाह ताला यहाँ किससे मुखातिब है देखें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, यानी अल्लाह ताला यहाँ पर भी ईमान वालों से मुखातिब है। यानी अल्लाह ताला की ये जितने अहकाम हम पढ़ रहे हैं ये ईमान वालों के लिए हैं, जो अल्लाह पर ईमान लाया और इस्लाम में दाखिल हुआ, उनको उनके लिए ये शराइत हैं तमाम, किसी के भी लिए नहीं, किसी अरे गहरे के लिए नहीं है। यानी हम जो कहते हैं हमें ईमान लाई अल्लाह पर और मैं इस्लाम दीन इस्लाम की हुदूद में जब दाखिल हो गई, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ये तमाम शरीयतें गिनवा रहा है। देखिए हम जितने भी बहनें यहाँ पर कुरान के साथ चल रहे हैं, हमने न जाने अनगिनत अल्लाह के अहकाम को सुना, समझा, उनके पीछे की उन अहकामों के पीछे की हिकमतें भी समझी, और इस तरह से हम आगे बढ़ रहे हैं धीरे धीरे। अब देखें इस रुकू में खास क्या है सीखने के लिए हमें, बिकॉज मैं हमेशा मेरी बहनों से कहती हूँ कि जब कभी कोई रुकू लेकर बैठो आप ना, उस रुकू के अंदर स्पेसिफिक शराइत होते हैं अल्लाह के। अल्लाह उस रुकू के अंदर खास अपना अहकाम बताता है हम ईमान वालों के लिए, तो हमें बहुत इजी है। यानी इस रुकू में कौन से अहकाम हमने जाने, अब आज के रुकू में हम कौन से अहकाम देखेंगे। आइए चलते हैं। अल्लाह कहता है ईमान वालों से, जो हम ईमान लाए हैं, अल्लाह क्या कहता है, लयब्लुवन्नकुमुल्लाहु बिशैइन मिनस्सैदी। तो अल्लाह ताला यहाँ पर क्या फरमाता है देखें, ए ईमान वालो, यानी या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अल्लाह तुम्हें जरूर किसी न किसी चीज के जरिए आजमाएगा। लयब्लुवन्नकुमुल्लाह बिशै, यानी तुम्हें अल्लाह ताला किसी न किसी तरह जरूर आजमाएगा। यानी हम हमारा यहाँ पर ये कहने का मतलब क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट, हमारी जिंदगी का पर्पस क्या है, हमें अल्लाह ताला आजमाइश के लिए इस दुनिया में भेजा है। यानी कोई भी बंदा बिना आजमाइश के यहाँ से उस दुनिया तक नहीं जा सकता। यानी हर एक को आजमाएगा अल्लाह सुब्हाना ताला, चाहे किसी भी चीज में। नो वन नोस, जिस चीज में मुझे आजमाएगा जरूरी नहीं कि वही चीज में आपको भी आजमाएगा, हर एक की आजमाइश अलग होगी। इसीलिए हम बंदों को बहुत ही अलर्ट रहना है। यानी हमारे साथ जो कुछ होता है, कहते हैं ना सबर, सबर करना क्यों है, क्योंकि जो बंदा ये जानता है कि अल्लाह ने कहा, यानी बहुत बार आया कुरान के अंदर और आज फिर से एक बार आया कि मैं तुम्हें जरूर आजमाऊंगा। यानी ये नहीं कहा कि किस चीज में, ये कहा कि किसी ना किसी चीज में जरूर आजमाऊंगा। तो इसका मतलब है हमारे डेली रूटीन के लाइफ में, हमारी जिंदगी में हमारे साथ जो कुछ होता है, तो वहां कहीं ना कहीं हमारा इम्तिहान होगा, हमारी आजमाइश होती होगी। लेकिन हम कभी गफलत में आकर उस आजमाइश में फ्लॉप भी होते होंगे, फेल भी होते होंगे। तो अल्लाह ताला जरूरी नहीं कि बहुत बड़ी चीज में आजमाएगा, छोटी छोटी चीज में भी अल्लाह हमें आजमा सकता है। तो हमें क्या करना है, जब हम ये बात जानते हैं कि अल्लाह कहता है मैं जरूर आजमाऊंगा, दैट मीन्स वी मस्ट बी रेडी। हमें हर वक्त रेडी रहना है। क्या पता अल्लाह क्या लाएगा हमारे सामने और मेरा इम्तिहान लेगा, मेरी आजमाइश करेगा। तो अल्लाह यही कहता है कि मैं तुम्हें किसी न किसी चीज में आजमाऊंगा। और यहाँ पर कौन सी चीज में आजमाएगा देखें, जिस पर तुम्हारे हाथ और तुम्हारे नेज़े काबू पा सकेंगे। अल्लाह मालूम करेगा कौन गायबाना तौर पर इससे डरता है। यानी देखिए क्या किस चीज में आजमाएगा, मिनस सईदी तनालुहु आइदीकुम व रिमाहुकुम, यानी
अल्लाह ताला यहाँ पर स्पेसिफिक जो आयत नाजिल हुई है ये शिकार की है। हंटिंग एक होता है ना, इंसान को बहुत यानी एक हॉबी होती है हंटिंग। मतलब वो जंगल में जाते हैं हंट करने, जानवरों को हंट करके लेकर आते हैं, फिर ज़िबा करते हैं, खाते हैं वगैरह। दुनिया में अलग अलग किस्म के लोग होते हैं। तो हंटिंग के बारे में यहाँ पर है कि यहाँ पर जो चीज आई है वो है शिकार, जानवरों का शिकार। मिनस सईदी, सईदी यानी शिकार में। और ये शिकार कैसा होगा? ये तुम्हारे हाथों में और तुम्हारे नेजों के करीब शिकार होगा। यानी एक ऐसा शिकार, आपके जानवर आपके करीब आएगा जो आपके यानी एक नेजा मार के उस जानवर को आप हंट कर सकते हो, यानी शिकार कर सकते हो। ऐसे जानवर आपके पास आएंगे जिसका आप दिल करेगा आपका कि आप उनको उनका शिकार कर दे। आपके हाथों से इतने करीब होंगे ये शिकार, ये जो जानवर होंगे इतने करीब घूमेंगे आपके कि आपका दिल ललचाएगा कि मैं क्या करूं, एक नेजा मारकर इसका शिकार कर दूं या अपने हाथों से इसको पकड़ूं, शिकार करूं इसका। लेकिन अल्लाह क्या कहता है, इन जानवरों को जो रब को खौफ या खाफू बिल गैब, जो अल्लाह को जानता है और अल्लाह से खौफ खाता है, यानी वो पूरी तरह से अल्लाह अल्लाह के खौफ से वाकिफ है और वो ज्यादती नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह के खौफ को जानता है। बाद जालिका फलहु अज़ाबुन अलीम, अगर वो अपनी लिमिट क्रॉस करेगा और इस जानवर का शिकार करेगा जो उसके करीब करीब घूम रहे हैं, तो अल्लाह कहता है मैं उसको अजाबुन अलीम दूंगा। तो इसमें क्या क्या चीजें समझ में आई हमें? ये जो आयत आई है इसमें देखें, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अहले ईमान को शिकार के जरिए अल्लाह आजमाएगा। यानी शिकार के जरिए, यानी जानवर नजदीक आएंगे, करीब आएंगे। लेकिन मैं कौन हूं? मैं हंटर। सपोज मैं हंटर हूं, मेरी हॉबी है हंटिंग, और मेरे करीब क्या आएंगे? जानवर आएंगे, तरह तरह के चौपाए आएंगे। तो अल्लाह अभी क्या वो नजदीक क्यों भेज रहा है? देखिए अभी इसके असल मतलब थोड़ा नेक्स्ट आयत में मिलेगी आपको। अभी आप खाली यही समझो, इतना समझो कि अल्लाह ताला तुम्हें आजमाएगा, इस तरह के जानवर तुम्हारे करीब भेजेगा कि तुम इजीली अपना नेजा मारो और उस जानवर पर काबू पालो या अपने हाथों से उस जानवर को पकड़ो। तो अल्लाह ताला क्या कहता है, मैं आजमाऊंगा, यानी ऐसे जानवर सामने लाऊंगा जिनका शिकार करना इजी होगा, आसान होगा, मगर तुम उस वक्त एहराम की हालत में होगे। अभी आपकी समझ में आ गया, पहले नहीं समझ में आया। देखिए वो आयत ही कुछ इस तरह से है। पहले अल्लाह ने क्या कहा कि मैं तुम्हें शिकार के जानवर नजदीक तुम्हारे करीब भेजकर तुम्हें जरूर आजमाऊंगा। तो शिकारी के सामने जानवर आए तो शिकार जरूर करेगा। लेकिन यहाँ पर ये आयत कब की है? ये दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये इहराम पहने हुओं के लिए है। जो भी उम्रा और हज के लिए इहराम बांधते हैं, उसके बाद कुछ चीजें उनके ऊपर हराम हो जाती हैं। इन्हें अल्लाह सुब्हाना तआला की उस इहराम की हालत में बंदिशें हो जाती हैं। यू नो ये आप काम हलाल था, लेकिन अभी क्योंकि आपने इहराम बांधा है, ये हराम हो गया आपके ऊपर। यानी जानवरों का शिकार करना क्या हुआ? हराम हो गया आप पर। तो इहराम के हालत में तुम शिकार नहीं कर सकते। अल्लाह का कहना यही है यहाँ पर कि अगर तुम डरते हो अल्लाह से तो बिल्कुल तुम ये काम नहीं करोगे। क्यों? कोई देखे न देखे, अल्लाह तो देख रहा है ना। ये तो अल्लाह की नजर में गलत होगा ना फिर। तो इहराम के हालत में क्या है, तुम्हें ये शिकार करना हराम है।
یہ آزمائش اس لیے ہوگی. یہ کیوں آزمائے گا اللہ تعالیٰ؟ دیکھیں, آپ نے وہ کہانی سنی نا, مچھلی والی, سب کا قانون. ہاں, یعنی یہودیوں کے لیے, بنی اسرائیلیوں کے لیے سبت یعنی سنیچر کا روز مقرر کیا گیا تھا عبادت کے لیے, اونلی عبادت, نو دنیا داری, کوئی دنیا داری نہیں, کوئی کھانا نہیں, کچھ نہیں, خالی عبادت کے لیے مقرر کیا تھا اللہ نے. اور اس دن کوئی بزنس نہیں, دریا پہ نہیں جانا, مچھلیاں نہیں نکالنا. ٹھیک, پھر اللہ نے کیا کیا, ان لوگوں کو آزمانے کے لیے کیا کیا, اسی دن, ٹھیک سنیچر کے روز, اسی دن دریا میں زیادہ مچھلیاں ڈال دی. اور وہ مچھلیاں اچھل اچھل کر بنی اسرائیلیوں سے کہتے تھے کہ مجھے پکڑ, آؤ مجھے پکڑو. یعنی بولتے ہیں نا ٹیمپٹنگ, ٹیمپٹیشن. اللہ تعالیٰ اگر واقعی امتحان لیتا ہے تو یو مسٹ فیل دیٹ ٹیمپٹیشن. یعنی میرا دل کرتا ہے, یعنی میں اس طرح اس وقت کیا ہو جاتی ہوں, اللہ کے آرڈر سے غافل ہو جاتی ہوں, اور میرا دل کرتا ہے کہ میں یہ بندشیں توڑ کر وہ کام کر دوں جو اللہ نے مجھے کرنے سے روکا ہے. تو سب کا قانون انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اس دن گڑھے کھودے, یعنی کناروں پر دریا کے گڑھے کھودے, اور جیسے جیسے مچھلیاں آتی تھی اس گڑھوں میں گر جاتی تھی. اور انہوں نے دیکھے صاف کلیئر گیم کھیلی. دوسرے روز پھر گڑھوں میں سے انہوں نے مچھلیاں نکال لی اپنے لیے. یعنی کلیئر چیٹنگ اللہ کے ساتھ. دیکھیں, اللہ کے ساتھ, اپنے رب کے ساتھ کلیئر چیٹنگ. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ اللہ جب بھی آزمائے گا, یہ فلاں کام نہیں کرو, لیکن اس کام کے لیے اللہ آسانیاں کرے گا. تو اللہ دیکھنا چاہے گا میرا بندہ میری بات سنتا ہے کہ نہیں سنتا, مجھ سے ڈرتا ہے کہ نہیں ڈرتا. یہی تو امتحان ہے, یہی تو آزمائش ہے نا ہماری. تو یہاں پر بھی دیکھیں, یہ احرام کی حالت میں اللہ نے ایک قانون لگایا. جب بھی تم احرام میں ہو, چاہے وہ عمرہ ہو چاہے وہ حج کا ہو, اور تمہیں اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے, جانور بھیجتا ہے قریب, آپ کے قریب گھومتے آ کر. اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ جب میں نے کہا کہ تم شکار نہ کرو, تو کیا تم شکار اس وقت کرتے ہو یا نہیں کرتے ہو. یعنی اللہ صرف ہمارے دلوں کو دیکھنا چاہتا ہے, ہماری انٹینشنز کو دیکھنا چاہتا ہے. تو اسی طرح اللہ نے کیا کہا, جو مجھ سے ڈرے, لیا لم اللہ من یخاف بالغیب, جو مجھ سے غائبانہ ڈرے گا وہ کبھی بھی ایک کام نہیں کرے گا. کیوں؟ اللہ نے کہا احرام کے حالت میں شکار نہ کرو, دین میں پرہیز کروں گی یا کروں گا, ایسے جانور کے پیچھے نہیں جاؤں گی. تو اس طرح سے اللہ آزمانے کے لیے جانور بھیج دیتا ہے حجیوں کے یا عمرہ کرنے آئے ان کے قریب, تاکہ اللہ دیکھنا چاہتا ہے کون میرے بندشوں سے باہر آتا ہے, کون میرے حدود کو توڑتا ہے. لیکن جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ ایسا کام کبھی بھی نہیں کرے گا. یہ اللہ کہہ رہا ہے یہاں پر, لیعلم اللہ من یخاف بالغیب. مجھے ڈرتا کون ہے, مجھے تو کوئی جانتا نہیں ہے, مجھے کسی نے دیکھا نہیں ہے, تو غائبانہ میرا ڈر میرے بندے کے اندر کتنا ہے. یعنی وہ کتنا سوچتا ہے کہ اگر کوئی نہیں دیکھ رہا اس کو, لیکن میں اس کو دیکھ رہا ہوں, یہ بندے کے دل میں کتنا ہے خوف, یہ اللہ جاننا چاہتا ہے. فَمَنِ اعْتَدَىٰ بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اگر جو حد سے تجاوز کر جائے, پھر سمجھو احرام کی حالت میں وہ شکار کر لے, تو پھر اللہ کیا کہتا ہے کہ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ, اس کو تو میں دردناک سزا سے دوچار کر دوں گا. تو غائبانہ امتحان کا کیا مطلب دیکھیں, اس آزمائش میں اللہ دیکھے گا کون اس حالت میں بھی اللہ سے ڈرتا ہے. یعنی ایسے احرام کی حالت میں بھی کون ڈرتا ہے جب کوئی اسے دیکھنے ہی والا نہیں ہے. یعنی اس حالت میں لوگ تو کوئی دیکھنے والے نہیں ہیں, لیکن وہ دیکھنا چاہتا ہے اللہ کہ وہ مجھ سے کتنا ڈرتا ہے.
یعنی اصل ایمان کیا ہے؟ بندہ غائبانہ ڈرے، اللہ کے غائبانہ طور پر اللہ کے احکاموں کی پابندی کرے، یہی اللہ یہاں پر دیکھنا چاہتا ہے۔ تو یہ دیکھیں، اور پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ فمنی تدا، یعنی تم اگر حد سے آگے بڑھے تو، یعنی اللہ کی خلاف ورزی کرے تو اس میں کیا ہے؟ ان کی سخت اور دردناک عذاب سے میں دوچار کر دوں گا۔ یہ آیت ہمیں کبھی اتری؟ یہ حج یا عمرہ کے دوران احرام باندھنے والے افراد کے لیے خاص ہدایت ہے اس کے اندر، یہ اور نارملی نہیں ہے کبھی، only during the عمرہ and حج، جب ہم احرام باندھتے ہیں اور ہر اللہ کی کچھ چیزیں حلال جو ہیں وہ حرام ہو جاتی ہیں اس کے اوپر، اور پھر ان چیزوں سے وہ رکتا ہے یا نہیں رکتا ہے، یہ دیکھنا تھا اللہ کو۔ تو اللہ کیسے دیکھیں گا؟ دیکھو، ایک انسان احرام پہنا ہے، اوکے، جا رہا ہے، راستے میں اسے یہ جانور مل رہے ہیں، بہت سارے آ رہے ہیں راستے میں، اور وہ خود شکاری ہے، تو اس کا ٹیمپٹیشن ہوگا نا، اس جانور کو دیکھ کر اس کو ٹیمپٹ کرے گا جانور۔ اگر وہ اللہ کو اس وقت بھول جاتا ہے، اللہ کون دیکھتا ہے مجھے، کون نہیں دیکھتا، بلکہ بھول جاتا ہے، اور وہ شکار کر لیتا ہے، یعنی وہ حد کراس کر جاتا ہے، اور یہی اللہ دیکھنا چاہتا ہے یہاں پر۔ تو احرام کے حالت میں شکار ممنوع ہے، منع ہے، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں 95۔ یا ایھا الذین آمنوا، اگین اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ہمیں ایمان والوں سے، لا تقتلوا الصید وانتم حرم، تم قتل نہ کرو، یعنی کسی جانور کا شکار نہ کرو جب تم احرام میں ہو، حرم، احرام میں ہو۔ ومن قتلہ منکم، اور جو یہ کام کرے، یعنی قتل کرے جانوروں کو تم میں سے، متعمدن، یعنی جان بوجھ کر، معلوم ہے، آپ کو معلوم ہے یہ حرام ہے، لیکن پھر بھی آپ نے شکار کیا جان بوجھ کر، پھر اس کا کیا ہے؟ اب ایسی حالت میں سزا کیا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں ہماری ٹرم میں کفارہ، اس کی حالت، اس کی سزا کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس کا بدلہ ہے کیا؟ فجزا، اس کا بدلہ دینا پڑے گا، کیا؟ مثل ما قتل من النعام، یعنی جیسا، جس طریقے کا قتل تم نے کیا، شکار تم نے کیا، اسی جانور کے جیسا تمہیں ایک ذبح کرنا پڑے گا، اسی سائز کا، اسی کے جیسا تمہیں ایک جانور ذبح کرنا پڑے گا، جس کا فیصلہ کون کرے گا؟ یہ جانور جو اس نے مارا ہے اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ ذوی عدل منکم، یعنی تمہارے اندر سے دو لوگ جو انصاف کرنے والے ہیں، اعتدال، کیا بولتے ہیں، عدل کرنے والے، جو دو انسان تمہارے اندر سے آئیں گے، اور وہ دیکھیں گے کیسا جانور آپ نے شکار کیا، اور اسی کے جیسا تمہیں ایک جانور ذبح کرنا پڑے گا، اور وہ کیا کرنا پڑے گا؟ بالغ الکعبہ، اس کو پہنچانا پڑے گا توفتن کعبہ، جہاں پر یہ ذبح کرتے ہیں وہاں پر یہ جانور پہنچانا پڑے گا، قربانی یعنی کعبہ تک پہنچانا پڑے گا۔ اور دوسرا، اللہ، یہ ایک ہوا طریقہ، کفارہ ایک طریقہ ہوا، دوسرا طریقہ کیا ہے؟ مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے۔ اچھا، کتنے مسکینوں کو کھانا؟ اور پھر روزے بھی رکھنا ہے، یعنی کوئی ایک کام کرنا ہے، آئیدر جانور ذبح کرنا ہے، سیم ٹو سیم، آئیدر مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے، اور روزے رکھنا ہے، یہ تین کام ہیں۔ تاکہ یہ کیوں پنشمنٹ کیوں؟ تاکہ وہ اپنے کیے کا مزہ چکھے،
ताकि उसको तकलीफ हो कि उसने गुनाह किया है अल्लाह के अहकामों को तोड़कर। ये सजा दे रहा है अल्लाह ताला टाइम बिंग के लिए। और ये इसमें से कुछ ना कुछ काम करना है। 3, एक जानवर ज़िबा करना, और मिस्किनों को खाना खिलाना, और या तो फिर रोजे रखना। अच्छा, ये कौन तय करेगा? यहाँ पर अल्लाह ने नहीं कहा। देखिए, कसमों के बाद जब हमने कसमें तोड़ने का कफारा देखा था, उसमें 10 मिस्किन देखे थे। 10 मिस्किनों को खाना खिलाओ, या 10 मिस्किनों को कपड़े दे दो, और एक गर्दन को आजाद कर दो, या एक गर्दन को आजाद कर दो, या फिर रोजे रखो 3। ये था कसमों का कफारा। लेकिन यहाँ का कफारा तय नहीं है, इसको खुला छोड़ा है। अब इसका तय कौन करेगा? इसका तय करेगा जो ये हमने जज बनाए हैं, ये जो इंसाफ करने वाले चुने हैं हमने, वही फैसला करेंगे कि तुम फलाने मिस्किनों को, इतने लोगों को खाना खिलाओ, या इतने रोजे रखो। ठीक है, ये जज करेगा काम। ये किसकी सजा है? जानवर का शिकार करने की इहराम के हालत में, एहराम पहनकर शिकार किए तो ये सजा होगी। जुन्तिकाम, क्यों? वल्लाहु अजीजुन जुन्तिकाम, अल्लाह तो इंतकाम लेने वाला काफी है। तो अल्लाह इंतकाम भी लेता है। तो अल्लाह ताला ने साफ हुक्म दिया कि जब कोई शख्स हालत एहराम में हो, तो वो कोई भी एहराम होने दो, उम्रा या हज का, तो वो शिकार ना करे। ये एक मुकद्दस हालत है, जब हम इहराम के एहराम पहनते हैं, ये एक मुकद्दस पाक हमारी सिफत है, ये हालत है हमारी। हो जाती है इहराम पहनते साथ ही हम एकदम पाक साफ हो जाते हैं। और इसमें कुछ कुछ काम अल्लाह ने करने को मना फरमाया है। शिकार जैसे ये ममनुआ काम है हमारे लिए। अगर कोई शख्स जानबूझकर करे, उसका भी उसको उसकी सजा भुगतनी पड़ेगी, कफारा देना पड़ेगा। ये आपको पता चला क्या करना है। एक जानवर, और वो जानवर काबा तक भेजना चाहिए, यहाँ जहां पर वो जज हो सके। और फिर कफारा क्या देना है? मिस्किनों को खाना खिलाया, उतने ही रोजे रखे। तो अल्लाह की मगफिरत और सजा का यहाँ पर आता है। देखें अल्लाह क्या कह रहा है, देखें। अफल्लाहु अम्मा सलफ, यानी अल्लाह दरगुजर करता है। जो गुजर चुका, जो हो चुका, वो हो चुका। अब आगे ये चीजें नहीं होनी चाहिए। ये बहुत बार कुरान में वर्ड आया है, यानी जो हो चुका सो हो चुका। यानी हम कहते हैं ना, कभी समझो, अभी अभी हमारी बात लेकर चलो, हम कुरान सुन रहे हैं अभी, हम यहाँ पर अल्लाह के अहकाम भी सुन रहे हैं। बिल फर्ज कुछ ऐसे अहकाम आपने आज सुने जो मैं जिंदगी में कर रही थी, यानी ये गलती कर रही थी मैं जिंदगी में। अब मैं आज सुनी मैंने, ये अल्लाह को पसंद नहीं है, तो अब मैं नहीं कह सकती अल्लाह ये गुनाह मैंने इतने करी जिंदगी में, अब क्या करूं मैं? नहीं, अब तक नहीं पता था, नहीं पता था, लेकिन आज पता चला तो आगे से पकड़ेगा अल्लाह। इसके पहले जो गुजर चुका सो गुजर चुका, इस पर अल्लाह पकड़ेगा नहीं। वो मन आदा फयंतिकुमुल्लाहु मिन्हु, तो अल्लाह इंतकाम लेगा किसका? जो हद से गुजर जाए। मतलब अभी मैंने ये ऑर्डर अल्लाह का सुना कि एहराम के हालत में ये नहीं करना चाहिए, लेकिन इसके बावजूद मैंने गलती करी अभी आगे, तो अल्लाह मुझे पकड़ेगा और अल्लाह इंतकाम मुझसे लेगा। और अल्लाह यहाँ पर क्या कहा गया है? वल्लाहु अजीजुन जुन्तिकाम, अल्लाह तो जबरदस्त है और इंतकाम लेने वाला है। तो ये हमें चीज समझनी चाहिए कि अब जिंदगी में गलतियां ना हो। जो हो चुकी सो हो चुकी, वो गुजर गया। अभी अल्लाह ने, हम तौबा पढ़े अल्लाह से, अस्तगफार किया अल्लाह से अपने उन गुनाहों के लिए,
اور اب آئندہ ہم وہ گناہ ریپیٹ نہیں کریں گے. اسی لیے اللہ نے کیا کہا, جو ہوا اس کے پر رو مت بیٹھ کے, ابھی اپنی زندگی کو وہاں پر روک مت دینا. اب ہمیں کیا ہے, توبہ استغفار اور بی سیریس کہ یہ غلطیاں ہم سے ریپیٹ نہ ہوں زندگی میں. دس از ویری امپورٹنٹ. آگے اہل لکم, آگے 96 اہل لکم صید البحری. اچھا اب آتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے تمہارے لیے دریا کا شکار اور اس کا کھانا حلال کر دیا گیا ہے. اہل حلال کیا, لکم صید البحری, بحر یعنی سمندر, تو سیدو شکار, تو دریا کے اندر سمندر کے اندر جو چیزیں ہیں وہ ہمارے لیے اللہ نے حلال کر دی آلریڈی. وہ تام ہو, تم کھاؤ اس کو. یعنی ہم اگر احرام میں بھی ہیں اور دریا کے سمندر کے کنارے سے جا رہے ہیں اور بھوک لگی اور کوئی کھانا نہیں, اور فار ایگزامپل ہم شپ سے جا رہے ہیں, سعودی شپ سے جا رہے ہیں, بوٹ سے یا جو بھی جو ہوتے ہیں نا, پہلے تو ہوتا تھا ابھی خیر نہیں ہے, آپ تو پلین ہو گئے ہیں, ہوائی جہاز ہو گئے ہیں. تو اگر دریا سے گزر رہے ہو, کھانا نہیں ہے کھانے کو, تو ہم کیا کر سکتے ہیں, احرام کی حالت میں مچھلی کا شکار کر کے کھا سکتے ہیں, بیکاز دیٹ از آلموسٹ حلال. وہ اللہ نے حلال کر کے چھوڑی ہے مچھلیاں ہمارے لیے, تو حرام حلال کا کوئی قصہ نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے کہا یہ کھاؤ, تمہارے لیے اس میں متاع لکم وللسیارہ, تمہارے اور تم سب قافلوں کے لیے یہ کھانا جائز ہے, حلال ہے, یہ کھاؤ, تم لوگ فائدہ اٹھاؤ. وَحُرِّمَ عَلَيْكُمْ صَيْدُ الْبَرِّ, لیکن پرہیز کرو خشکی کا جانور شکار کرنے سے. یعنی بری مطلب خشکی, آن لینڈ, زمینی جانوروں کا آپ شکار نہیں کر سکتے. دس از پروہیبیٹڈ, رائٹ, یہ منع ہے, ممنوع ہے آپ کے لیے. پانی کا کھاؤ شکار کر کے, لیکن زمین کا نہیں کھاؤ کوئی جانور. چوپا ہے جس کو کہا جاتا ہے. تو یہاں پر دیکھیں ہمیں سمندر کا شکار اللہ تعالیٰ نے احرام کی حالت میں پانی جانوروں کا شکار کرنا اور ان کا کھانا جائز قرار دیا ہے, چاہے وہ زندہ پکڑے جائیں یا مردہ, ان کو کھانا حلال ہے. یا چاہے تم وہ جانور جو بھی دریا کے اندر ہے سمندر میں, ان کو زندہ پکڑو یا مردہ پکڑو, دونوں حالت میں آپ کھا سکتے ہو. ایسا نہیں کہ آپ ذبح کرو گے, اللہ اکبر کرو گے پھر کھاؤ گے, ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. اور خشکی کا جانور یعنی آن لینڈ تمہیں جانور کا شکار حرام ہے, سختی سے منع ہے, جب تک کہ تم احرام کی حالت سے باہر نہیں آتے. ٹھیک ہے, اور تو یہ اجازت اس لیے دی گئی ہے, یعنی فائدہ سمندر کا کھاؤ, بلکہ اجازت کیوں دی گئی ہے, کیونکہ حاجیوں کو اور قافلے کو کیا ہے, موجودہ دوسرے لوگوں کو خوراک میسر آ جائے, یعنی کھانا ملے نا, کھانے کو راستے میں کھانا ضروری ہے, کیا بھوکے تو میں نہیں مر سکتے ہم لوگ. تو اسی وجہ سے اللہ نے پانی کا جانور کھانے کے لیے ہمیں حلال کیا ہے. تو اس میں اللہ کہتا ہے تم فائدہ اٹھاؤ. تو آخر میں ایک تاکید آئی ہے اس میں, دیکھیں, وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, لیکن یہ تمام چیزیں بتانے کے بعد اللہ کہتا ہے تم مجھ سے ڈرو. کیوں؟ کیونکہ تم میرے طرف ہی آؤ گے, میرے طرف ہی تم اکٹھا کیے جاؤ گے. تو تمہیں کیا ہے, کوئی دوسرا نہیں راستہ. اگر تم کچھ بھی حدیں توڑ ڈالتے ہو, جو کچھ تم کرتے ہو, تمہیں تو میرے طرف ہی آنا ہے, مجھے حساب دینا ہے. ان شارٹ تمام حساب میں لینے والا ہوں, سو تم مجھے سے ڈرو. تو یہ اللہ کا ڈر یہاں پر بتایا جا رہا ہے. آگے آتے ہیں, دیکھیں 96, یہاں سمجھ میں آئی نا بات, کہ پانی کا جانور حلال اور خشکی کا جانور حرام ہے ہمارے لیے احرام کی حالت میں. جعل اللہ کعبۃ البیت الحرام,
क़ियामल लिन्नासि वश्शहरल हराम वल हादिय वल क़लाइद। अब यहाँ पर क्या आया है देखे, अल्लाह ने काबा को, हुर्मत वाले घर को, यानी काबा क्या है, काबा बैतुल हराम यानी हुर्मत वाला घर, यानी मोस्ट रिस्पेक्टेबल जो बोलते हैं ना, जिसकी इज्जत की जाए, जिसकी ताजीम की जाए, ये है हमारा काबा, ये है अल्लाह का घर। जहां पर क्या है, वो घर क्यों बनाया गया, क़ियामल लिन्नास, यानी लोगों को इकट्ठा करने की जगह है ये। इट इज अ सेंटर, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, मुसलमानों के लिए एक सेंटर है ये। वो शहर अल हराम, और क्या, और हुर्मत वाले महीने को भी, यानी अल्लाह ताला ने यहाँ पर हुर्मत वाले महीनों का बयान किया है। कौन कौन से हुर्मत वाले, देखे हैं तो 12 महीने हुर्मत वाले, 12 महीने हुर्मत वाले नहीं होते, 12 महीने हैं। 12 महीनों में से अल्लाह सुब्हाना ताला ने 4 महीनों को हुर्मत वाले कहा। कौन कौन से, एक बीच में आता है रजब, और दो तीन तीन जो है एंड में आते हैं। बीच में रजब आता है और एंड में 3 आते हैं। कौन से, जिलकादा, जिलहज, मुहर्रम। कौन से 3, जिलकादा, जिलहज, मुहर्रम, ये 3 महीने, और बीच में एक रजब। ये 4 महीने अल्लाह ने हुर्मत वाले, मतलब क्या, हुर्मत यानी बहुत सारी चीजें इस महीनों में हराम कर दी हैं। वो क्या, ये झगड़े, जंगो जिदाल, फसाद, ये फिस्को फुजूर, ये तमाम जो चीजें, जो फसाद इंसान फैलाता है, लड़ाई झगड़े, ये जो अमन चैन